बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। आज सैलाब है, इस वक्त मैक्सिमम में अरूज पे गुजर रहा है और मैं इस वक्त भूटान रोड पे हूँ और जो हमारा वेला गुजर रहा है वो इस वक्त अपनी मैक्सिमम कैपेसिटी पे इस वक्त हमारे पीछे से गुजर रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी बंद बनाए गए हैं बड़े महफूज हैं और अल्लाह का शुक्र है कि किसी एक शख्स को भी यहाँ से नकल मकानी नहीं करनी पड़ी और तमाम लोग जो हैं वो बड़े सुकून के साथ अपने घरों में सो रहे हैं। जिन्होंने यहाँ के लिए बहुत सारी बातें की थी कि ये पार्कों में बड़ा ख़तरा है, पार्कों में ये हो गया वो हो गया, अल्लाह का शुक्र है। ये सर स्ट्रीट 13 से 3 लोग हैं जो रेस्क्यू किए जा रहे हैं इस टाइम। ठीक है, ये बच्चा भी था 1.5 साल का, ये 2 लोग और हैं। बाकी पानी की सूरत हाल जो है वो आपके सामने। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तमसीला चिश्ती दी जर्नलिस्ट के साथ हाजिर है। वीडियो के आगाज़ में आपने कुछ छोटी छोटी वीडियोस देखी, जिसमें पहली वीडियो वफाकी वज़ीर की थी, जिसमें वो अपनी निजी हाउसिंग सोसाइटी के बारे में ये बता रहे हैं कि सोसाइटी में सैलाबी पानी नहीं आया और वहाँ सूरत हाल बड़ी अच्छी है। और उसी वीडियो में वो अपने इंतज़ामिया की भी तारीफ़ करते दिखाई दे रहे हैं और ये कह रहे हैं कि रावी पे बुलंद तरीन सतह होने के बावजूद पानी की इंतज़ामिया की कोशिशों से निजी उनकी जो सोसाइटी है वो महफूज रही। और साथ ही उन्होंने मकामी लोगों को भी ये यकीन दिलाया कि आप महफूज हैं और आप बिल्कुल, आपको कोई फ़िक्र की ज़रूरत नहीं। और उन्होंने लोगों के ताउन पर शुक्रिया भी अदा किया। उस वीडियो के बाद आपने अगली वीडियोस भी देखी होंगी, जिसमें उसी निजी हाउसिंग सोसाइटी का एक फ़िज़ाई जायज़ा भी लिया गया है और इसमें दिखाया गया है कि किस तरह वफाकी वज़ीर की तरफ से लोगों को इत्मीनान दिलाने के चंद घंटे बाद ही पूरी सोसाइटी पानी में डूब गई। उस वीडियो में, उससे अगली वीडियो में पूरी सोसाइटी के, बल्कि सोसाइटी के एक ब्लॉक का बताया गया है कि वो किस तरह पानी में डूबा हुआ है। और उसके साथ अगली वीडियो में ये भी दिखाया गया कि बच्चे को और फैमिली को पहली मंजिल से किस तरह रेस्क्यू करने की कोशिश की जा रही है। नाजरीन, इसे अलमिया नहीं तो और क्या कहें कि एक ऐसे ओहदे पर, वज़ीर मवासलात के ओहदे पर हमारे वफाकी वज़ीर फ़ाइज़ हैं और उन्होंने अपनी निजी हाउसिंग सोसाइटी के हवाले से लोगों को यकीन भी दिलाया, इसके बावजूद वो लोगों को महफूज ना बना सके। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो अपनी निजी सोसाइटी को महफूज नहीं बना सके, उनसे आप मुल्क के हवाले से किसी बेहतरी की किस तरह तवक्को कर सकते हैं। इसे अगर तनकीद के मायने में ना लिया जाए या बेजा तनकीद के मायने में ना लिया जाए तो बहुत बेहतर होगा, क्योंकि ये हम इस वीडियो के ज़रिए वो हक़ाइक़ बताना चाह रहे हैं जो अब तक लोगों के सामने तो आए हैं, लेकिन ये वो वीडियोज़ हैं जो वहाँ बैठे लोगों ने ख़ुद शेयर की हैं। इनमें से कोई भी ऐसी वीडियो नहीं है जो गैर हकीकी हो या जिसमें कुछ एग्जैजरेट करने की कोशिश की गई हो। ये वहाँ के मकीनों की अपनी वीडियोज़ हैं, ये वहाँ के मकीनों की अपनी पुकार है, जिन्होंने करोड़ों रुपए देकर इस सोसाइटी में घर ख़रीदे और उन्हें ये यकीन दिलाया गया कि आप एक नए लाहौर में आ गए हैं, जो रावी किनारे होगा, जहाँ पर एक आप भरपूर मंज़र का और जायज़ा ले सकेंगे, जहाँ आप एक सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकेंगे। बल्कि ये कहा जा रहा था कि पोल्यूशन से भरे लाहौर से दूर एक ऐसा शहर आबाद किया जा रहा है जो हर तरह से आइडियल होगा, जहाँ पे शहरी मुकम्मल तौर पे सुकून के साथ और हिफाजत के साथ रह सकेंगे। लेकिन आपने देखा कि सैलाब आया और चंद घंटों में वो कॉलोनी या वो सोसाइटी किस तरह मुकम्मल तौर पर डूब गई। यहाँ इंतज़ामिया के सामने भी ये सवाल उठाना बनता है, बल्कि हुकूमत पंजाब से भी ये सवाल करना बनता है कि आखिर क्या सोचकर इस प्रोजेक्ट को हतमी शक्ल दी गई। इस हाउसिंग सोसाइटी के बारे में एक बात आपको बता दें
کہ اس کے جو 3 فیز ہیں وہ دریائے راوی کے بیڈ کے اندر واقع ہیں۔ ناظرین، یہ آپ کے لیے شاید انکشاف ہو، اور ہو سکتا ہے بعض لوگوں کے لیے انکشاف نہ ہو، لیکن یہ اس کے 3 جو بلاکس ہیں یہ دریا کے بیڈ کے اندر واقع ہیں۔ لوگوں نے جنہوں نے وہاں پہ پلاٹ خریدے اور کروڑوں روپے لگا کر اپنی جو وہاں پہ گھر تعمیر کیے، وہ یقیناً اس سے آگاہ نہیں ہوں گے، کیونکہ یا انہیں یہ بتایا گیا ہوگا کہ راوی تو ڈوب چکا، جس طرح کہ ہمارے سابق وزیر اعظم نے کہا تھا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ راوی سکڑ کر نالا بن جائے گا، اور 2024 میں اسی راوی کے اندر جیپ ریلی کا بھی انعقاد کیا گیا، اور یہ سب کچھ اس لیے کیا گیا تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اس طرف راغب کیا جائے کہ وہ اس سوسائٹی میں اور اس سے ملحقہ دوسری سوسائٹیوں میں گھر بنائیں۔ اب اس کے ساتھ اور بھی بہت سی ہاؤسنگ سوسائٹیاں جو ہیں وہ زیر آب آئی ہیں، لیکن ان کا تذکرہ اس لیے نہیں ہو رہا کہ وہ غیر آباد تھیں۔ یہ ہاؤسنگ سوسائٹی مکمل طور پہ بن چکی تھی، اور اس کی چوڑی سڑکیں سب کے لیے ایک خواب کی حیثیت رکھتی تھی کہ یہاں گھر تعمیر کیا تو ہم ایک لگژری کا وہ سوسائٹی میں رہنے کے قابل ہو جائیں گے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ سوسائٹی کے ذمہ داران نے عوام کے ساتھ اور وہاں کے مقامی لوگوں کے ساتھ کیا سلوک کیا کہ انہیں موقع پر اور بر وقت مطلع کرنے کی بھی زحمت گوارا نہیں کی گئی۔ مقامی لوگوں سے جب ہماری بات چیت ہوئی، وہ ظاہر ہے کہ وہاں کے رہائشی ہیں اور ان میں سے اکثر اپنا نام بھی ظاہر نہیں کرنا چاہتے، انہوں نے یہ بتایا کہ ہم گھر کے اندر بیٹھے تھے اور انتظامیہ کی طرف سے انہیں یہی کہا جا رہا تھا کہ آپ پرسکون رہے، کوئی ایشو نہیں، لیکن ان کے جب کچھ عزیز باہر سے آئے اور انہوں نے بتایا کہ لوگ دھڑا دھڑ سامان منتقل کر رہے ہیں اور پانی تو اندر داخل ہو چکا ہے، اور آپ بھی اپنی جان بچا کر نکلیں۔ جو اوپر کے فلور پہ تھے وہ تو ان کا تو چلیں جو کچھ سامان وہ بچانے میں ناکام رہے، لیکن جو نیچے کی منزلوں میں رہتے تھے ان کا سب کچھ ڈوب گیا۔ خواتین وہاں سے خواتین کے روتے ہوئے فون آئے اور انہوں نے یہی کہا کہ ہم کہاں جائیں، ہم نے قرضے لے کر، ہم نے اپنے زیورات بیچ کر اس سوسائٹی میں گھر بنائے تھے، لیکن ہمارا سب کچھ ڈوب گیا، ہمارا فرنیچر، ہم اکثر خواتین کا یہ کہنا تھا کہ ہم صرف جو ہم نے جو کپڑے پہنے ہوئے ہیں اس کے ساتھ جانیں بچا کر بھاگے ہیں، اور ہمارے پاس اب کچھ بھی نہیں ہے۔ اور سوسائٹی کی انتظامیہ نے کیا کیا، صرف گروپوں میں ایک میسج کنوے کر دیا کہ سیلابی ریلے کے پیش نظر تمام ممبران سے گزارش ہے کہ وہ محفوظ مقامات کی طرف شفٹ ہو جائیں۔ کیا سوسائٹی کی انتظامیہ کی یہی ذمہ داری بنتی تھی؟ اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس سے ملحقہ اور بھی سوسائٹیاں زیر آب آنے کا خدشہ ہے، تو انتظامیہ سے اور ضلعی انتظامیہ سے اور حکومت سے یہی درخواست ہے کہ آپ نئی سوسائٹیاں بنائیں، نئے شہر آباد ضرور کریں اور لوگوں کو نئی جگہ پہ منتقل کریں، لیکن سب سے پہلے لوگوں کے جان و مال کا تحفظ یقینی بنائیں۔ جیسا کہ میں نے اپنی ویڈیو کے آغاز میں یہ کہا تھا کہ اس ویڈیو کو یا ہمارے اس موضوع کو تنقید کے زمرے میں یا بیجا تنقید کے زمرے میں نہ لیا جائے۔ اب بہت سے لوگوں کا یہ سوال ہوگا کہ کیا اس حوالے سے آپ نے روڈا سے، جو کہ راوی کنارے نئی بستیاں بسانے کی ذمہ دار ہے یا نیا شہر آباد کرانے کی ذمہ دار ہے، کیا آپ نے روڈا کے کسی ذمہ دار سے بات کی؟ تو ناظرین، جی ہاں، ہم نے اسسٹنٹ ڈائریکٹر روڈا سے اس حوالے سے بات چیت کی ہے، اور انہوں نے کیا جواب دیا اور کیا انہوں نے اپنے پروجیکٹ کے حوالے سے تفصیلات بتائیں، وہ آپ ہماری اگلی ویڈیو میں دیکھیں اور اس کے لیے نئی ویڈیو کا انتظار کریں۔